मार्शलाई दौर में भी कभी ऐसा नहीं हुआ। जो मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है इस बुनियाद पर मेरे खिलाफ जो है पहला केस रजिस्टर करें, तो मैं इसको काला कानून कहूँगा। ये तो बादशाह से भी ऊपर काम चला गया है। मैं समझता हूँ ये बिल्कुल गलत कानून है, गलत अमेंडमेंट है। आज़ाद कश्मीर की मखलूत हुकूमत ने बरतानवी दौरे हुकूमत के कानून में तरमीम की है, जिसको सियासी इशराफिया के खिलाफ तनकीद करने वालों पर हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। इस हवाले से आज़ाद कश्मीर बार कौंसिल के वाइस चेयरमैन क्या कहते हैं, आइए जानते हैं। आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट ने किया है वो बड़ा ही मैं समझता हूँ कि हैरान कुन है कि मार्शलाई दौर में भी कभी ऐसा नहीं हुआ कि आप गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ कोई स्टेटमेंट जारी करने या गवर्नमेंट के जो ऑफिशियल्स हैं उनके ख़िलाफ़ कोई ऐसा बयान या कोई ऐसी चीज़ कि जिससे वो अपने आप को उससे इंसल्ट समझें या वो सोचेंगे ये कोई ऐसी चीज़ है कि जिससे उनके कोई दामन पे कोई दाग लग गया है। तो ये बुनियादी तौर पर मुझे हैरत इस बात पे है कि हमारी जो आज़ाद कश्मीर की मखलूत हुकूमत है जिसमें सारी पार्टीज़ शामिल हैं और उनकी मिली भगत मुझे कहना चाहिए या उनकी इसमें रजामंदी शामिल है कि एक ऐसा कानून उन्होंने आर्डीनेंस के ज़रिए 505 में तरमीम कर दी है कि जिसके तहत आप हुकूमत के ख़िलाफ़, हुकूमत के जो ज़िम्मेदारान हैं, जो ब्यूरोक्रेसी है, आप उसके ख़िलाफ़ हर्जा सराई नहीं कर सकते। अब बात एक समझने वाली है, रियासत और चीज़ होती है, हुकूमत और चीज़ है। जहाँ किसी मामले में रियासत की सालमियत, रियासत की बका मुतासर हो, आप कोई भी रियासत, कोई भी मुल्क जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। रियासत की बका जो है वो सबसे पहले है। हुकूमत अलग चीज़ है। हुकूमत पे आप तनकीद भी कर सकते हैं, हुकूमत की गलत बात पे आप एहतजाज भी कर सकते हैं, हुकूमत के किसी भी ऐसे एक्शन को जो बुनियादी हकूक़ से मगायर हो, हुकूमत के एहलकारान अगर किसी करप्शन में मुलव्वस हैं, उनको बदयांती करते हैं, वो लूट खसूट करते हैं, तो ये अवाम का हक है कि उसके ऊपर एहतजाज करें। उस पर ख़ास तौर पर जो आपका तबका है, साफ़ी हज़रात का तो सबसे बड़ा डोमेन यही बनता है कि वो कहें कि फ़लाँ अफसर ने करप्शन की है, या उनको ये खबर आती है, वो बाद में अगर गलत भी साबित हो जाए तो वो तो खबर है ना, खबर से तो आप रोक नहीं सकते किसी को। तो मैं तो समझता हूँ कि इससे जहाँ बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है, हमारा जो इंटरम कॉन्स्टिट्यूशन है 1974 उसका आर्टिकल 4 बड़ा क्लियर है कि फंडामेंटल राइट्स पे शख्सी आज़ादी जो है वो फंडामेंटल राइट्स का हिस्सा है। इजहार राय, इजहार हक़ व तकरीर, आपको एक जगह पे इकट्ठे होने का, असेंबल होने का अख्तियार, ये सारा आपको आइन देता है। अब अगर इस सेक्शन में जो अमेंडमेंट हुई है अगर ये उसी तरह बरकरार रहती है तो आपकी इस आज़ाद हुकूमत का कोई भी शहरी जो है वो हुकूमत के किसी इलीगल एक्शन के ऊपर या उसकी ब्यूरोक्रेसी के किसी इलीगल एक्शन के ऊपर या उनको शक होता है कि इन्होंने कोई गलत काम किया, वो तो आवाज़ ही बुलंद नहीं कर सकते, ना वो सोशल मीडिया पे बोल सकते हैं, ना वो किसी अखबार में स्टेटमेंट दे सकते हैं। और मैं समझता हूँ कि आज पता नहीं आज़ाद कश्मीर हुकूमत की जो हालात हैं कि अपोजिशन है ही कोई नहीं है, लेकिन कल को कोई अपोजिशन भी तो होगी, तो अपोजिशन किस काम के लिए होगी वो कि हुकूमत जो मर्जी करते रहे, उसकी ब्यूरोक्रेसी जो मर्जी करते रहे, वो बात नहीं कर सकते। अब इसको समझना है कि क्या इस कानून को बनाने का, देखिए कानून को हमेशा जब बनाया जाता है उसकी रैशनैलिटी होती है, उसकी मकसदियत होती है कि कानून किस लिए बनाया गया है। इस कानून के बनाने की मुझे कुछ समझ नहीं आई कि आज़ाद कश्मीर में ऐसा कौन सा मामला आ गया जिससे हुकूमत इतनी परेशान हो गई है कि उन्होंने जनाब एक ऐसा कानून में अमेंडमेंट करके और अपनी हुकूमत और अपनी जो ब्यूरोक्रेसी के हवाले से उन्होंने कह दिया कि उनके खिलाफ कोई स्टेटमेंट अगर दी जाएगी तो 7 साल सज़ा। 7 साल सज़ा इज़ नॉट अ जोक, तो मजाक नहीं है। किसी को 7 साल के लिए आप पाबंदी सलासत करने के लिए कानून बना दें। बार कौंसिल लेवल पे हमने इस मामले को टेकअप किया हुआ है, इसमें हमारे जो सुप्रीम कोर्ट बार है उन्होंने अभी इस पर अपनी स्टेटमेंट दी है। मैंने एक पैनल तश्कील दिया है बतौर वाइस चेयरमैन नीचे के बार कौंसिल अपने वकला का, जो अनकरीब जो है इसको हम कोर्ट में ले जाएंगे और इसके हवाले से हमारा बिल्कुल क्लियर स्टांस है कि ऐसा कानून जो शख्सी आज़ादी को सल्ब करे, जो इजहार राय को सल्ब करे, वो कानून जो है वो कभी सस्टेन नहीं कर सकता, वो कानून एक्सेप्ट ही नहीं किया जा सकता। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में गुज़श्ता माह 1860 के दफ़ा 505 में तरमीम की है, जिसके तहत 7 साल कैद और जुर्माना की सज़ा हो सकती है। इस हवाले से हमने 2 साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर से बात की है कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। इसकी कतई कोई ज़रूरत नहीं थी। वो बात ये डेफेमेशन लॉज अलग हैं, वो एक अलग सूरत हाल है। हुकूमत के मामला पर नुक्तेचीनी होती है,
لوگ زبان سخت استعمال کرتے ہیں. ہمیشہ حکومت گیونگ اینڈ پر ہوتی ہے اور جو باقی لوگ ہوتے ہیں جو متاثر ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں ریسیونگ اینڈ پر. اب میں یہی کہنا چاہتا ہوں اس حکومت کو کہ جو میں نے پریس کانفرنس کی ہے اس بنیاد پر میرے خلاف جو ہے پہلا کیس رجسٹر کریں میرے خلاف کیس رجسٹر. اس میں کون سی پابندی ہے؟ وہ تو کوئی بھی شخص جو کر سکتا ہے, وہ صرف میڈیا کے لیے تو نہیں ہے, کوئی بھی کر سکتا ہے. وہ تھرو میڈیا ہی کرتا ہے نا, اور کدھر کرتا ہے؟ خود تو نہیں وہ ہر جگہ لاؤڈ مائک لے کر پھرتا رہے گا. تو اس قانون کی ضرورت کوئی نہیں ہے. یہ کمزور حکومتیں جو ہیں وہ اس طرح کے کام کرتی ہیں اور میں اس کی سختی سے اس قانون کی مذمت کرتا ہوں. اسمبلی میں بات وہاں کروں گا, میڈیا سے بات کروں گا. اب جس نے یہ قانون بنایا ہے اس سے کیا میں بات کروں؟ مطلب اب آپ قاتل سے کیا مانگیں گے, اس سے کیا چیز مانگیں گے, کہ کیا زندگی کی کیا بھیک مانگیں گے آپ اس سے؟ تو بات یہ ہے کہ یہ جنہوں نے اگر کابینہ نے یہ فیصلہ کیا تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے زیادتی کی ہے, اور وزیر اعظم صاحب کو کسی نے مشورہ بھی نہیں دیا ٹھیک کہ آپ یہ کام نہ کریں. تو اب یہ ہے کہ یہ قانون عدالت میں بھی چیلنج ہو جائے گا اور یہ قانون قائم نہیں رہ سکتا. لیکن اس سے حکومت کی, کابینہ کی, مجموعی طور پر ہمارے سیاسی نظام کی بدنامی کا باعث ہے یہ قانون. یہ جو 505 ہے یہ ڈوگرا زمانے میں نافذ تھا, جس کے لیے ہمارے اسلاف نے قربانیاں دی کہ آزادی ایک بڑی نعمت ہے. اور میں سمجھتا ہوں آج پھر جب ہم آزاد ہوئے تو پھر اسی قانون کو ہم لاگو کر رہے ہیں آزاد کشمیر میں. ہم قطعاً اس کی حمایت نہیں کرتے, اور جو میں سمجھتا ہوں جو پارٹیاں اس کی حمایت کرتی ہیں اور یہ حکومت اس کو لاگو کر بیٹھی ہے, یہ ایک ماڈل جو بنایا گیا ہے, یہ اس ماڈل کا ہمیں نتیجہ برآمد ہو رہا ہے. یہ ساری پارٹیاں مل کے تو انہوں نے اس کو کامیاب قرار دیا اس قانون کو. تو میں تو سمجھتا ہوں ہماری پی ٹی آئی جو ہے وہ تو نہ خان صاحب ایسے قوانین کو مانتے ہیں کہ جو کہ بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہوں. ایک آدمی نے غبن کیا ہوا ہے اور اس پر اگر پریس میں یہ بات آئے تو اس کو سزا مل جائے, تو پھر مجھے یہ بتائے کہ پھر یہ سارا قانون جنگل کا قانون بنا دیں, کوئی کسی کے خلاف بات نہ, یہ پولیس, انتظامیہ, آئین, یہ سارا فارغ کر دیں اور ایسی بغیر آئین کے یہ ملک چلے, بغیر اداروں کے یہ ملک چلے. اس لیے کہ نہ کسی سیکٹری پر آپ کر سکتے ہیں, نہ کسی منسٹر پر کوئی تنقید کر سکتے ہیں, یا تنقید نہیں, ساری تنقید نہیں کہ اس کے حقائق سے قوم کو آگاہ کر سکیں. پرائم منسٹر کرے اس کو نہیں آپ کر سکتے ہیں, پریزیڈنٹ کرے اس کو نہیں کر سکتے ہیں. دیگر جو ادارے کریں ان پر آپ جب تنقید نہیں کر سکتے, ان باتوں کا جو ملک اور قوم کے خلاف ہیں وہ قوم کو آگاہ نہیں کر سکتے, تو میں اس کو کالا قانون کہوں گا. اور میں یہ کہوں گا کہ ہم اس کے لیے عدالتی چارہ جوئی بھی کریں گے اللہ کے فضل و کرم سے. اور پھر ساتھ میں یہ کہوں گا کہ یہ جو نظام یہ بنا بیٹھے ہیں, یہ تو مجھے پتہ ہے, یہ چلا کہ یہی ہمارے پرائم منسٹر صاحب سابق وزیر اعظم کو یہ کہہ رہے تھے کہ جی انہوں نے 64 کروڑ روپے کا غبن کیا ہے. اور جب سے یہ قانون پاس ہوا ہے تو وہ تو آپس میں اکٹھے بیٹھے ہوئے ہیں اس قانون کی بنیاد پر کہ تم میرا کیس واپس لے لو, میں تمہارا کیس واپس لے لیتا ہوں. 164 سال کے بعد دفعہ 505 میں ترمیم کی گئی ہے, جو آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی میں پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان تحریک انصاف, مسلم لیگ نون اور مسلم کانفرنس کے نمائندگان کی موجودگی میں ہوئی ہے. اس حوالے سے ممبر پنجاب اسمبلی کیا کہتے ہیں, آئیے جانتے ہیں. میری اپنی ذاتی رائے ہے کہ یہ بالکل غلط امینڈمنٹ کی گئی ہے. یہ کسی کی آزادی پہ ڈاکہ ہے. آپ کسی کی آزادی کو, کسی کی رائے کو, کسی کی سوچ کو دبانے کی کوشش ہے, چاہے کوئی بھی پارٹی ہو. ہمیں کسی بھی پارٹی سے تعلق ہو, میرا پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے, میں پنجاب اسمبلی کا ممبر ہوں. میری ذاتی رائے یہ بالکل غلط ہے. اور میں یہ جو بات ہے اپنے قائدین تک بھی پہنچاؤں گا کہ ہم کیسے کہ کسی کی سوچ کو, کسی کی آزادی کو, کسی کی رائے کو دبائیں اور کہیں کہ جناب یہ
अफसरान के ख़िलाफ़, हुकूमत के ख़िलाफ़ आप बोलेंगे तो सज़ा है, ये तो फिर जमहूरियत ना हुई, ये तो बादशाह से भी ऊपर काम चला गया है। मैं समझता हूँ ये बिल्कुल गलत कानून है, गलत अमेंडमेंट है। इस पाकिस्तान की तरह कश्मीरियों को भी अपनी आज़ादी राय का हक़ हासिल हो और वो अपनी हर किस्म के हकूक़ की खातिर आवाज़ बुलंद कर सके।